जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। जाली डिग्री के हवाले से हम बात कर रहे थे और हुकूमत ने अगर अपनी हरकतें ठीक न की, ये नून लीग का कहना है, तो वरना हालात मिड टर्म की जानिब जाएंगे। इसको भी हमने डिस्कस किया। आज प्राइम मिनिस्टर ने असम्बली में मुख्तलिफ हवालों से गुफ्तगू की और अपनी तकरीर की। एक उन्होंने कहा कि अदालत के तमाम फैसलों का एहतराम करेंगे। हुकूमत की जानिब से बार बार ऐलान किया जाता है अदालत के फैसलों का एहतराम करेंगे। कैसे होगा, किस सूरत में होगा, साउंड बाइट सुनते हैं, इसके बाद गुफ्तगू का आगाज करेंगे। I have the greatest and the highest regards for the judiciary. That doesn't mean कि मैं पार्लियामेंट को कोई इंस्टीट्यूशन का क्लैश की बात कर रहा हूं. No, I respect the judiciary, will implement the decisions, and there should be no worry about it. We will implement the decisions, but at the same time, according to the constitution, according to the law. अगर आप किसी चीज में चेंज करना चाहते हैं, आपने 18वीं तरमीम भी चेंज की है, अब ये भी चेंज कर दें. अगर आप चाहते हैं कि वजीर आजम के पास इख्तियार नहीं होने चाहिए, आप ले लें, हमें कोई परवाह नहीं. बट इट शुड बी डिसाइडेड बाय यू, नॉट बाय समबडी एल्स. जी नाज़रीन, आपने सुना प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि वो फैसलों का एहतराम करेंगे और उस पर अमल दरामद होगा आइन और कानून के मुताबिक। जस्टिस साहब, आइन और कानून क्या कहते हैं इंतजामिया के हवाले से? नहीं बीबी, देखें, बड़ा सिंपल सी बात है ना। अदालत तो कोई अपनी जगह कुछ नहीं कह रही। आइन है, इसी पार्लियामेंट ने बनाया हुआ है, और कवानीन जो बनाते हैं वो भी यही बनाते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट तो कभी कुछ नहीं कहती। अगर एग्जेक्टिव को गलत काम कर रही होती तो वो कहती देखो भाई ये इसलिए गलत है कि आप, जैसे सीडीए का केस चला था, वो कहते थे भाई ये बता दो, सारा दिन ये बहस होती रही कि आप ये बता दें कि सीडीए के बोर्ड को या चेयरमैन को कहां ये इख्तियार था जिसकी बुनियाद पर उसने ये काम किया। देखिए, रूल्स भी इन्होंने बनाए हुए हैं, कानून भी इन्होंने बनाए हुए हैं। और दूसरी बात ये होती है कि एक बाज़ औक़ात केसेस ऐसे आ जाते हैं कि एक आदमी जो है वो कानून के तहत पाबंद है काम करने का, लेकिन लोग आगे कहते हैं जनाब वो कानून के तहत काम नहीं कर रहा। वो उसको कहते हैं भाई ये कानून है, इसके तहत ये आपकी बंदी है, काम करे। अदालत तो देखे ना कानून बनाती है ना आइन बनाती है, तशरीह जरूर करती है। ये आइन और कानून के मुताबिक वो कह रहे हैं कि फैसलों पर अमल दरामद कराएंगे। एनआरओ की चले हम बात करते हैं, तो अभी तक खत लिखने का मामला अभी तक लटका हुआ है। अब कल 13 मई थी, अब 14 मई को जो होता है उसमें देखा जाएगा। बुनियादी बात ये ना, ये हाइड एंड सीक की गेम अब खत्म होनी चाहिए, इसलिए कि सारी कौम को भी अजाब में डाला हुआ है, वन वे आर दी अदर। ये किस्सा खत्म होना चाहिए। हमारे असल इशू कहीं और जाके फंसेंगे, हमको उस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। बात बड़ी सीधी सी है, इनका जो भी स्टैंड है, पहली बात तो ये एनआरओ का इन्होंने केस डिफेंड ना करके एक गलती की, लेकिन सजा भी ये भुगत रहे। दूसरी बात है, जो भी स्टांस है, मिसाल के तौर पर देखें जी, अब आज से कल पेशी चली गई है, मेरा ख्याल है जो भी इनके पास पॉसिबल ऑब्जेक्शन है। और एक बात बता दूं, अदालत होती ही इसीलिए, हम ये भी रोज काम करते हैं, 2 टके के केस में करता हूं, खड़े होकर कह देते हैं, इसी सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं, चाहे कहते हैं जी आपको इख्तियार नहीं है, वो कहते हैं आर यू चैलेंजिंग आवर जुरिसडिक्शन? मैं कहता हूं ऑफ कोर्स आई एम चैलेंजिंग, क्योंकि देखें ना, वकील को आप किस लिए करते हैं? अगर अब्बासी साहब ने केस ही करना है तो फैक्ट्स तो अपने केस के इनको ज्यादा पता है। मुझे इसलिए वकील करते हैं कि मैं अदालत को जुरिसडिक्शन की बात आए तो मैं समझाऊं। तो बात ये, अगर इनको कोई ये एतराज है, कोई कानूनी पॉइंट है, कोई जुरिसडिक्शन का पॉइंट है, डंके की चोट पर जाके अदालत के सामने अपना केस आर्गू करे, लेकिन फिर फैसला उन्होंने करना है। ये बात अदालत ने इंप्लीमेंटेशन करनी है, वो फिर इनको मानना पड़ेगा। अब्बासी साहब, आप कुछ क्लैश देख रहे हैं? कल की अगर हम बात करते हैं, 14 मई तो अब आ गई और कल अदालत में तलब भी किया गया, जवाब फिर दाखिल होगा, तो क्या होगा? की तरफ से ये स्टेटमेंट आती है कि हम अदलिया के तमाम फैसलों को मानेंगे। जी बिल्कुल, अभी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने फिर बात की है। तो फिर जब वो ये कह रहे हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर वो कोई क्लैश की बात हो, कोई तसादम की बात हो, तो वो मान लेंगे उस फैसले को। तो अगर तो मानेंगे तो कोई क्लैश नहीं होगा। और साथ में उन्होंने और अगर खुदा ना खास्ता नहीं मानेंगे तो ये क्लैश नहीं है। ये भी कहा कि तमाम इख्तियारात जो दिए पार्लियामेंट ने दिए और पार्लियामेंट इसको चेंज कर सकती है, कोई और दूसरा इसको चेंज कर सकता है। इसमें कौन सी दो राय है? इसमें देखें, इशारे कनाई की बात नहीं है। देखें, जो इख्तियार जजिस को है वो उनको इख्तियार हासिल है, जो पाकिस्तान आर्मी को इख्तियार हासिल है कि इस मुल्क के जोग्राफी की उन्होंने हिफाजत करनी है, वो इख्तियार उनको हासिल है। और जो पार्लियामेंट को ऑर्डर ऑफ दी एग्जेक्टिव, ये भी बात बिल्कुल बिल्कुल, उनका कोई ऐसा इख्तियार नहीं, उनका जाती तौर पे नहीं है। एक सेंटेंस, जर्नल है ना, वो अपनी फील्ड में जंग में मास्टर है, लेकिन ये फैसला करना कि जंग शुरू करनी है या नहीं करनी, ये उसने नहीं करना, वो इन्होंने। मैं जो बात कर रहा था, जस्टिस साहब वो ले गए उस तरफ, मैं सिर्फ ये कहना चाहता था कि उसको भी इख्तियार हासिल नहीं है कि वो आइन और कानून को तोड़ के प्राइम मिनिस्टर हाउस में या ऐवान सदर में बैठ जाए। मेरा मकसद ये था बात करने का। बाकी चीफ एग्जीक्यूटिव के बगैर वो हिल भी नहीं सकते और अपनी पॉलिसी भी नहीं बना सकते जब तक वो पॉलिसी उनको ना दें। लेकिन दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं, जो पार्लियामेंट ने किया है, पार्लियामेंट किस काम के लिए? पार्लियामेंट ने तो जो करके दे दिया। अब अगर कोई उसको चैलेंज करता है, अदालत में लेके जाता है, तो करता रहे। अदालत ने उसकी तशरीह करनी है, जैसे कोर्ट भी अदालत ने तशकील दे दी 18वीं तरमीम के हवाले से। अदालत ने उसकी तशरीह करनी है ना।
تو اگر وہ تشریح کرتی ہے تو اس کے اوپر وزیر اعظم راضی ہیں کہ ہم تیار ہیں اس کام کو کرنے کے لیے. ٹھیک چاند صاحب اب تو این آر او آ گیا, کل اس پہ جو بھی عدالت کہتی ہے اس پہ کیسے آپ عمل درآمد کرائیں گے؟ میرا جو آپ کا پہلا سوال ہے, پرائم منسٹر صاحب نے اپنے اسمبلی میں کو بارہا دفعہ میڈیا پہ بارہا دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ہم عدالتوں کا احترام کرتے ہیں. اس میں انہوں نے اپنے کردار سے ثابت کیا ہے, خواہ ان کے سیکٹریز والا کیس ہو جو 54 53 بندے انہوں نے دوبارہ گریڈ 21 میں کیے ہیں. اب دیکھیں جو انہوں نے پرائم منسٹر صاحب سے ساتھ تک جاتے ہیں کہ پہلی دفعہ جب چیف جسٹس سپریم کورٹ میں خود بن بلائے نہیں چلے گئے تھے. ہمارا پرائم منسٹر کا تو رول ہی کبھی لڑائی والا نہیں ہے, نہ ان کا کردار ہے, نہ ان کی طبیعت ہے, نہ ان کا کوئی ایسی سوچ ہے. تو رہی بات یہ تو میرے خیال میں ان پہ الزام لگانا کہ پرائم منسٹر ایسے وقت چیف ایگزیکٹو پرائم منسٹر ہیں, اور پرائم منسٹر کا رول اپوزیشن بھی مانتی ہے. آپ لیڈر آف دی اپوزیشن, این آر او پہ کیا ہوگا؟ این آر او پہ جو عدالت فیصلہ کرے گی, یہ تو بار بار ہم سن رہے ہیں پچھلے 5-6 مہینے سے عدالت جو فیصلہ کرے گی اس کا احترام کریں گے. جن کو امیونٹی حاصل ہے, کیا یہ صرف ایک لپ سروس ہے کہ یہ چند جملے ہیں جو بار بار آپ لوگوں نے دہرانے اور اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی؟ نہیں, امپلیمنٹیشن جن کو امیونٹی حاصل ہے ان کو امیونٹی حاصل ہے. یہ کل جا کے بات کریں نا جی, یہ پھر بات نہیں کرتے. یہ جسٹس صاحب کی ایک بات جو ہے نا یہ بڑی صاف ہے, لکھ کے دیا نہیں ہے سر وہ بھی چھپ چھپ کے اس کے بعد سیکٹری نے یہ بیان بھی دیا پبلکلی کہ یہ میرا ذاتی اوپینین نہیں ہے, حکومت کا. دیکھیں نہیں سیکٹری جو ایک حکومت پاکستان جو ہے نا, سیکٹری بھی آف آف دا گورنمنٹ ہوتا ہے. جب سیکٹری نے کہہ دیا تو پھر آپ پرسنل اوپینین لے گا ہے. اور دیکھیں یہ کوئی استعفیٰ دے دیا فلانا دیا, حالانکہ میں اس بات میں نہیں. دیکھیں سیکریٹری ہی حکومت ہوتی ہے اس کنسرن ڈپارٹمنٹ, لیکن پھر سیکٹری یہ بیان نہ دے کہ یہ میرا اٹارنی جنرل رائٹنگ نہیں دے دیا, انہوں نے رائٹنگ دے دیا کورٹ میں سر, لیکن یہ بیان اٹارنی جنرل نے پہلے سیکریٹری صاحب وہ کہہ رہے ہیں عدالت کی بنا پہ وہ جو ہے رخصت پہ چلے گئے, اور آج ان کا پھر نوٹیفیکیشن. جب آپ لوگوں کو بے عزت کریں گے تو پھر پتہ نہیں کتنے لوگ رخصت پہ جائیں گے. جب آپ ادھر مطلب جتنے بھی لوگ رخصت پہ جا رہے ہیں وہ بابر اعوان کے رویے کی وجہ سے جاتے ہیں, سب یہ شکایت کرتے ہیں. یہ اس کے اوپر میں جواب نہیں دوں گا, یہ تو وقت بتائے گا کہ کس کی وجہ سے کرتے ہیں. این آر او پہ کیا کریں گے؟ این آر او بتائیں, میری بات سنیں, جہاں تک این آر او کا تعلق ہے ہم اس پہ بالکل عدالتوں کے حکم کے پابند ہیں اور رہیں گے, لیکن ہم سلیکٹو جسٹس بھی, ہماری ریکویسٹ ہے کہ سلیکٹو جسٹس نہ ہو. کیوں باسی صاحب آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سافٹ کارنر آپ لوگوں کو یہ رکھا جاتا ہے؟ میں ان کے بارے میں نہیں کہہ رہا, میں اوورال کہہ رہا ہوں. سلیکٹو کا ایک سینٹنس ہوں, اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ایسے لوگوں کا کیسز نہیں لے رہی سپریم کورٹ, دیکھیں یہ پروسیکیوٹر ہیں, کیسز انہوں نے کرنے ہیں, یہ درخواستیں دیں کہ جناب فلاں فلاں کے خلاف, دیکھیں پروسیکیوٹ تو انہوں نے کرنا ہے, نیب ان کے انڈر ہے, کرمنل کیسز انہوں نے کرنا ہے. عباسی صاحب نے اور ہمارے منشور کا ایسا ہے کہ ہم نے نیب کو ختم کرنا ہے. ہم نیب کو چلے ادھر گیا ہے, نارو اور احترام کیسے ہوگا, عوام کے درمیان جائیں گے, اس طرح کے گانے چلیں گے, لوگ پھر ججز کے بارے میں کیا سوچیں گے, ان فیصلوں کے بارے میں لوگ پھر کس طرح سے ریئیکٹ کریں گے. میری بات سنیں, جو فیصلے آتے ہیں نا اس میں لیکن وغیرہ نہیں ہوتا, یہ چیزیں نہیں ہوتی, اس میں فیصلہ ہوتا ہے. اور میں نے بڑی اچھی بات جسٹس صاحب نے کی ہے, ان کو کورٹ کے سامنے جانا چاہیے اور کہنا چاہیے ہمیں استثناء حاصل ہے, آپ کیسے کہتے ہیں نہیں ہے. دیٹس اٹ. بہت بہت شکریہ. میرا خیال ہے کورٹ صرف ہمارے لیے بنے اور ہم انشاءاللہ ضرور جائیں گے. آپ ضرور جائیں گے اور جواب بھی داخل کریں گے 248 کے بارے میں. بہت بہت شکریہ ندیم افضل چند صاحب, حنیف عباسی صاحب, جسٹس طارق محمود صاحب. آج کے پروگرام میں جعلی ڈگری کے حوالے سے بات ہوئی, عدالتی فیصلوں پہ کس طریقے سے حکومت عمل درآمد کرائے گی, اور جلسوں میں اگر ججوں کے حوالے سے اگر اس طرح کے گانے چلیں گے تو لوگ کس طریقے سے ریئیکٹ کریں گے. پھر کہا جاتا ہے کہ عدالتی فیصلوں کا مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی ان سیشن سے آسما چودھری کو اجازت دیجیے, کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اظہار خیال فرما رہے تھے, اب میں جد ہویا نک جج کو فیصلہ تے چاہیے اپنے نال جت نے, جد ہویا